बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 22 मुश्किल काम जिनको करना कामयाब जिंदगी के लिए बहुत जरूरी है। किसी शख्स के लिए क्या चीज गैर इत्मीनान बख्श हो सकती है, इसका पैमाना मुख्तलिफ अफराद में मुख्तलिफ हो सकता है, मगर ये बात आलमगीर हकीकत है कि हर फर्द शख्सी तौर पर कुछ हदूद रखता है और मुसलसल इससे आगे बढ़ने की कोशिश करता है। अपने आप को चैलेंज करना ही बेहतर और कामयाबी की तरफ लेकर जाता है। किसी बेहतरी के लिए कोई तब्दीली हमेशा आसान नहीं होती, मगर इसके लिए की जाने वाली कोशिश जरूर अहम और काबिल कदर है। यहाँ ऐसी ही कुछ चीजों का जिक्र है जो किसी फर्द के लिए गैर इत्मीनान बख्श हो सकती हैं, मगर जिंदगी में कामयाबी भी दिलाती हैं। नंबर 1, अलग सुबह उठना। दुनिया के बेशतर कामयाब अफराद में एक चीज मुश्तरक होती है कि वो है जल्दी उठना। सूरज तुलू होने से कबल उठना पढ़ने और काम के लिए बेहतरीन माहौल फराहम करता है, ताहम ये बेशतर अफराद के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। नंबर 2, दिन का आगाज वर्जिश से करना। सुबह उठने के बाद वर्जिश करने की आदत अक्सर अफराद को सुनने में अच्छी नहीं लगती, मगर सुबह का वक्त वर्जिश के लिए मिसाली होता है। अपने दिन का आगाज जिस्मानी सरगर्मियों से करना आपको चाको चौबंद रखने में मदद देता है। नंबर 3, सिर्फ ग़िज़ाइयत बख्श ग़िज़ा का इस्तेमाल। मुंह चलाने की आदत हर चीज को खाने पर मजबूर करती है, लेकिन सेहत के लिए फायदेमंद और ग़िज़ाइयत बख्श ग़िज़ा की आदत अपना लेना भी बहुत मुश्किल काम है, मगर ये तिब्बी अखराजात और जिस्मानी कारकर्दगी में कमी लाने से बचाता है। नंबर 4, हर चीज के बारे में सवालात। कुछ अफराद के लिए सबसे मुश्किल चीज हर चीज के बारे में सवालात करना और जवाबात हासिल करना है, ताहम इसकी कोशिश करना आपको आगे बढ़ने में मदद देता है और आपको हर पहलू के बारे में जानने में मदद देता है। नंबर 5, 100% दयानत। लगभग हर शख्स दयानतदार हो सकता है, मगर 100% दयानत बहुत मुश्किल है और जिंदगी के लिए बहुत ज्यादा कीमती भी है। माहिरीन के मुताबिक अगर आप सही मानों में दयानतदार हैं तो आपके हर लफ्ज से हकीकी जज्बात और एहसासात का इजहार होता है और हर एक आपकी कदर करता है। नंबर 6, कुछ तख्लीकी काम। नाकामी और मुस्तरद किए जाने का डर किसी काम से दूर रखने के ताकतवर अनासिर होते हैं, मगर अपने जहन से इस खौफ को निकाल कर आप बहुत कुछ हैरान कुन भी कर सकते हैं। नंबर 7, अपने खर्चों का ख्याल रखना। अपने खर्च किए जाने वाले हर एक पैसे का हिसाब बहुत मुश्किल काम है, ताहम इसको अपना कर आप कुछ अरसे बाद खुद हैरान रह जाएंगे आप कितनी ज्यादा बचत करने लगी हैं। नंबर 8, रिटायरमेंट के लिए बचत। महंगाई में वक्त गुजरने के साथ इजाफा हो रहा है, हर चीज ही लगता है महंगी हो चुकी है, तो ऐसे में रिटायरमेंट के लिए बचत का ख्याल नामुमकिन महसूस होता है, मगर ये रवैया बुढ़ापे में आपको मुश्किल में डाल सकता है। अगर आप रिटायरमेंट के लिए बचत को इल्तवा में डाल रहे हैं तो ऐसा आपको लाखों रुपए के नुकसान का शिकार बना देगा, तो अभी से बचत शुरू कर दे। नंबर 9, ग़िज़ा का ख्याल। अपनी खुराक और दिन भर में वर्जिश का ख्याल रखना भी चैलेंज से कम नहीं, मगर ये जिस्म को सेहतमंद रखने में मददगार साबित होता है। नंबर 10, अजनबियों से बातचीत। किसी अजनबी से बात करने का ख्याल अक्सर अफराद को दहशत ज़दा या परेशान कर देता है, क्योंकि इन्हें डर होता है कि वो शख्स इन्हें मुस्तरद न कर दे। ताहम किसी अजनबी से बातचीत बढ़ाने की आदत एतमाद को बढ़ाती है, जो जिंदगी के लिए बहुत जरूरी है। नंबर 11, लोगों के सामने बोलने से खौफजदा मत हो। ऐसा सोचना हो सकता है कि आपको खौफजदा कर दे, मगर आपको मालूम नहीं कि लोगों के सामने बोलना जिंदगी में कितना अहम है। इसकी मशक करना कम्युनिकेशन स्किल्स को बेहतर करने की कुंजी है। इसके लिए आप किसी ग्रुप का हिस्सा बनकर मशक करें या ऐसे दोस्तों के सामने मशक करें जो कुछ ऐसा ही महसूस करते हो। नंबर 12, फोन को जेब में रखकर भूल जाना। दिन भर में आप कितनी बार फोन को चेक करते हैं? क्या आप इसे कहीं रखकर आराम से बैठ सकते हैं? अगर ऐसा कर सके तो आपके जहन को सुकून मिलेगा, और जब बेजार हो तो फोन को उठाने की बजाय मुताला या किसी और आदत को अपनाएं ताकि ज्यादा तख्लीकी इंसान बन सके। नंबर 13, मुताले से लुत्फ अंदोज हो। मुताला इन चंद बेहतरीन आदात में से एक है जो आप अपना सकते हैं। ये आपको जहन को तेज बनाने की जमानत तो है ही, इसके साथ साथ जहनी तनाव और डिप्रेशन को भी कम करता है। इस आदत से अल्फाज का भी जखीरा बढ़ता है, जबकि जज्बाती जहानत को भी फायदा होता है। यकीनन बेशतर अफराद को रोजमर्रा की मसरूफियात में किताब खोलना मुश्किल लगता होगा, मगर इसके लिए वक्त निकालना इतना बड़ा मसला नहीं है। नंबर 14, एक वक्त में एक चीज में महारत मल्टीटास्किंग अक्सर शख्सियत के लिए तबाहकुन साबित होती है। इंसान तवज्जो एक वक्त में कई चीजों पर मरकूज नहीं हो सकती, या आप किसी चीज में दिलचस्पी बहुत जल्द खत्म हो जाती है,
تو آپ اپنے اندر چھپی صلاحیتوں کو جان نہیں سکیں گے، لہٰذا کسی ایک چیز کا انتخاب کریں اور اس میں مہارت کے لیے جٹ جائیں، چاہے کتنا عرصہ بھی لگ جائے۔ نمبر 15 مدد طلب کریں۔ کسی بھی فرد کے لیے مشکل کے وقت دوسروں سے مدد مانگنا کافی غیر اطمینان بخش کام ہوتا ہے، تاہم یہ عادت آہستہ آہستہ اس کی شخصیت کو تباہ کرنے لگتی ہے، جبکہ اپنی بیماری کو ٹھیک کرنے کے لیے مدد طلب کرنے کے بجائے اسے چھپانا موت کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ نمبر 16 ٹھنڈے پانی سے نہانا۔ طویل دن کے اختتام پر ٹھنڈے پانی سے نہانے کا خیال کچھ اچھا سا تو محسوس نہیں ہوگا، مگر طبی تحقیقی رپورٹس میں بتایا گیا کہ ایسا کرنا صحت کے لیے فائدہ مند ہے۔ میڈیکل ڈیلی میں شائع ایک تحقیق میں بتایا گیا کہ ٹھنڈا پانی جلد کو بہتر کرتا ہے، تناؤ کم جبکہ جسمانی سرکولیشن بڑھاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس عادت سے لوگوں کے اندر ذہنی چوکنا پن اور عزم بھی بڑھتا ہے۔ نمبر 17 اپنے لیے بھی کچھ وقت نکالیں۔ اکثر اوقات اندرونی سکون کا حصول بہت مشکل محسوس ہوتا ہے، خصوصاً ایسے افراد کے لیے جو ہر وقت اپنے کاموں میں مصروف رہتے ہیں اور کاموں کے بارے میں سوچتے رہتے ہیں، مگر ماہرین کے مطابق اپنے لیے کچھ فارغ وقت نکالنا ذہنی گنجائش بڑھانے، جذباتی ذہانت کے بڑھانے اور اپنے آپ کو نظم و ضبط کو بہتر بنانے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ نمبر 18 فلاحی کاموں کے لیے رضاکارانہ خدمات فراہم کرنا، کسی سماجی گروپ کے لیے کام کرنا یا کسی کی بے غرض مدد کرنا آپ کے اندر ایسے جذبات کو جگاتا ہے جسے آپ نے کسی بڑے کام میں حصہ بٹایا ہو۔ یہ مثبت جذبات زندگی کے مسائل کو احساس بھی کم کرتا ہے، جبکہ کامیابی کی جانب قدم بڑھانے بھی مدد دیتا ہے۔ نمبر 19 صبر کرنا سیکھیں۔ کم از کم ایک یا دو بری عادتیں ہوتی ہیں اور انہیں ترکن کرنا انتہائی مشکل ہوتا ہے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اس کی کوشش ہی نہ کریں۔ بری عادتوں سے جان چھڑانا آپ کے اندر تحمل پیدا کرتا ہے، منفی رویوں سے نجات ملتی ہے۔ نمبر 20 شکر گزار بنیں۔ شکر گزاری صحت مند اور اچھی زندگی کی کنجی ہے، مگر کسی کے لیے بھی دوسروں سے شکر گزاری کا احسان آسان نہیں ہوتا۔ جو لوگ شکر گزاری کی عادت اپنا لیتے ہیں ان کے اندر زندگی کے لیے اچھی امید بھی بڑھتی ہے۔ اس کے لیے آپ کوئی بھی طریقہ اختیار کر سکتے ہیں، جیسے اپنے پیاروں کو شکریہ کے خط لکھنا، SMS بھیجنا یا ای میل یا کال وغیرہ کرنا، یا کم از کم اپنے ذہن کے اندر تو ان چیزوں کے لیے شکر گزار ہوں جو زندگی میں آپ کو ملی ہے۔ نمبر 21 ماضی میں گم رہنا چھوڑ دیں۔ یقیناً ماضی میں گم ہونے سے بچنا بہت مشکل ہے، ہم سب کو ہی کچھ نہ کچھ پچھتاوے ہوتے ہیں یا خواہشات ہوتی ہیں، کوئی مختلف طریقے سے کیا ہوتا ہے۔ یہ بھی غلط نہیں کہ اپنی غلطیوں کے بارے میں سوچیں اور اسے درست کرنے کی کوشش کریں، مگر ان غلطیوں پر افسردہ یا غصے میں رہنا کسی قسم کی مدد نہیں دیتا۔ اس سے بچنے کے لیے یا تو کسی سے مدد لیں یا راست اقدامات کریں۔ اگر ماضی میں کسی وجہ سے کوئی خلا رہ گیا ہے تو اپنے حال میں اسے بھرنے کی کوشش کریں۔ نمبر 22 مناسب نیند۔ نیند کی اہمیت سے انکار ممکن نہیں، اس کی کمی جسمانی دفاعی نظام، خون کی شریانوں سمیت صحت کو متعدد نقصانات پہنچانے کا باعث بنتی ہے۔ یقیناً ہر ایک کی نیند کی ضروریات مختلف ہوتی ہیں، کچھ کی نیند چند گھنٹوں میں پوری ہو جاتی ہے، مگر باقی سب کے لیے 9 سے 7 گھنٹے کی نیند ضروری ہے تاکہ وہ تازہ دم جسم اور ذہن کی مدد سے زندگی کی مشکلات پر قابو پا سکیں۔ ویڈیو پسند آئے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، بیل نوٹیفیکیشن کو آل پہ سیٹ کر دیں۔ اگر صحت کے حوالے سے آپ کو معلومات درکار ہے تو میرے دوسرے یوٹیوب چینل علیزہ ارم ہیلتھ کیئر کو سبسکرائب کرنا بھی نہ بھولیں۔ بہت شکریہ۔